अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आसिम नसीर ऑफिशियल के साथ एक मरतबा फिर हाजिर हैं। आज़ाद जम्मू कश्मीर में इलेक्शन की इस वक्त जो है इंतखाबी मुहिम वो बड़ी ज़ोरों से चल रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, नून लीग, तहरीक इंसाफ तमाम जमातें अपना जोर लगा रही हैं और इस वक्त जो मुकाबला है वहाँ पर कहा जा सकता है कि एक बड़ा घुमसान का रन डला हुआ है और पाकिस्तान की जो बड़ी सियासी जमातें हैं उनके मरकज़ी रहनुमा जिनमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी और मरियम नवाज़ समेत जो हुकूमत के वफाकी वज़रा हैं वो इस वक्त मैदान और डेरे लगा के बैठे हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर में। मरियम नवाज़ की 2 रोज़ हो गई हैं उनकी इंतखाबी मुहिम को और इंतहाई बड़ी खूबसूरती के साथ और बड़ा क्राउड पुलर के तौर पर वो अपने जो जलसे हैं वहाँ पर जा रही हैं और अपने जो उम्मीदवार हैं उनके हक़ में ना सिर्फ अपना वोट को इज़्ज़त दो का नारा बुलंद कर रही हैं बल्कि साथ साथ जो पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी है उसके ऊपर हुकूमत को बड़ी गहरी चोट लगा रही हैं। और मरियम नवाज़ की जो पहले दो रोज़ उन्होंने अपनी तकरीरें की उनमें उन्होंने जिस तरह नवाज शरीफ की फ़ॉरेन पॉलिसी को डिफेंड भी किया और उसे एक कामयाब फ़ॉरेन पॉलिसी करार दिया, उसके साथ साथ उन्होंने इमरान खान की फ़ॉरेन पॉलिसी के परखच्चे उड़ा दिए। और ख़ास तौर पर जो कश्मीर के हवाले से जिस तरह कर्फ्यू लगा रहा बुरहानुद्दीन वानी के बाद अभी गुज़िश्ता रोज़ उनकी जो डेथ एनिवर्सरी गुजरी शहादत की उसके ऊपर भी हुकूमत की तरफ से कोई खातर ख्वाह कोई किसी किस्म का कोई आपको कश्मीरियों के लिए कोई पैगाम नज़र नहीं आया। मासवाए हल्का फुल्का जिस तरह एक होता है कि लिप सिंगिंग के अलावा कुछ भी नहीं था, उसे भी उन्होंने बड़ा शदीद जो है तनकीद का निशाना बनाया। लेकिन मरियम नवाज़ की अभी तक जो सबसे ज़्यादा देखने में आ रहा है कि जो लोग शायद सुनना चाह रहे हैं वो शायद उनके जो एंटी स्टैब्लिशमेंट सेटलमेंट हैं उस चीज़ को लोग सुनना चाह रहे हैं और जो सियासी मुबस्सिरीन हैं वो देख रहे हैं कि मरियम नवाज़ इस वक्त कुछ मुख्तलिफ मरियम नवाज़ नज़र आ रही है। जैसे कि हमने अपने फ़ी लोग में आपको पहले भी बताया था, बल्कि सबसे पहले हमने आपको बताया था कि मरियम नवाज़ का इस मरतबा जो कश्मीर का मिशन है ना सिर्फ वो कश्मीर जाएंगी बल्कि अपनी तोपों के रुख जो है वो इस्टेब्लिशमेंट की बजाय इमरान खान की तरफ करेंगी। और अब उन्होंने इस्लामाबाद की तरफ चढ़ाई का अपना जो बयानिया है उसे लेके आई हैं। पहले रोज़ ही उन्होंने बल्कि यहाँ तक कह दिया कि अगर आपका इलेक्शन चोरी होता है तो मैं शाहराह दस्तूर पे आपके साथ होंगी। इसका मतलब कि मरियम नवाज़ डटी हुई हैं लेकिन उनकी जो अल्फाज हैं वो शायद वो उस तरह शिद्दत पसंदी उसमें नहीं है। एंटी इस्टेब्लिशमेंट अगर बयानी की बात की जाए, लेकिन जो उनका मौक़िफ़ है जो हमने उनके करीबी हलकों से जानने की कोशिश की, उनका यही कहना था कि वो अपने टारगेट के ऊपर काम करती हैं और जो उनका टारगेट है वो इस वक्त आज़ाद जम्मू कश्मीर का इलेक्शन जीतना है और किसी भी सूरत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिगिंग नहीं करने देनी। क्योंकि माजी में देखने में ये आता रहा कि जो हुकूमतें रहीं उन्होंने ही वहाँ पर आज़ाद जम्मू कश्मीर में हुकूमतें बनाई और अभी भी जो कुछ इलेक्टेबल्स हैं जो मुस्लिम लीग नून में गुज़िश्ता वजारत के भी मज़े लूटते रहे, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के साथ है आज़ाद जम्मू कश्मीर की, वो उड़ कर इस वक्त तहरीक इंसाफ के कैंप में गए हैं। लेकिन उसके साथ साथ अगर हम बात करें तो बिलावल के साथ भी मैच कोई हल्का नहीं है। बिलावल कितने बड़ा अच्छा स्ट्रोक्स निकल के मारा है और शायद अगर हम लेफ़्ट हैंडेड बात करें तो जिस तरह ब्रायन लारा चौके छिक्के मारता है तो उस तरह अगर मरियम नवाज़ मारी है तो दाने हाथ से इंज़मामुल हक की तरह बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी चौके छिक्के लगा रहे हैं और हुकूमत के वज़रा को आरे हाथों ले रहे हैं। लेकिन बिलावल का जो हदफ़े तनकीद है वो इस मरतबा मुस्लिम लीग नून है और उसके साथ साथ तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। शायद यही वो एक पॉइंट है जो हमने आपको बहुत पहले बता दिया था और आज फिर हम उसे दोहराएंगे कि शायद यही वो पॉइंट है कि मामला अंदर खाते तय हो रहे हैं। तो ये जो असल है ना कि अंदर खाते क्या हो रहा है उस चीज़ को रोकने के लिए ये सब कुछ हो रहा है। और अब कोशिश ये की जा रही है कि हम वो एक स्ट्रॉन्ग कॉर्नर को छोड़ के पहले हम इस हुकूमत के दुआले आते हैं और उसे पकड़ते हैं, फिर देखते हैं कि होंदा की है और देखते हैं खान साहब का कितना वज़न। और शायद उस कॉर्नर में भी अभी तक की जो आज तक की जो इतलात है उसके मुताबिक उन्होंने अपने आप को न्यूट्रल रहने का फ़ैसला किया है और उन्होंने खान साहब को भी बड़ा क्लियरली कह दिया है कि ठीक है इस मरतबा आप खुद लड़ें। और ज़िमनी इंतखाबात में जिस तरह देखने में आया कि किसी किस्म का भी कोई भी
ایک ون سائیڈڈ آپ کو پلے نظر نہیں آیا. اگر تھوڑی بہت کہیں کسی نے جو مقامی انتظامیہ کے ساتھ مل کر حکومت نے اگر کوئی اس میں رگنگ کرنے کی کوشش کی، جس میں سب سے اہم ڈسکا تھا، اس کے بعد کراچی کا الیکشن تھا، لیکن ان دونوں کے نتائج جو وہاں پر جنہیں ووٹ پڑ رہے تھے وہی جماعتیں جیتیں. پیپلز پارٹی کراچی میں لے گئی اور اسی طرح جو ڈسکا کا الیکشن تھا وہ نون لیگ لے گئی. تو اب یہ دیکھنا ہے یہ دونوں جماعتیں جو ہیں وہ خاص طور پر اس پاور کارنر کی طرف دیکھ رہے ہیں، اور ان کی کوشش یہی ہے کہ اگر یہ نیوٹرل رہتے ہیں تو پھر ہم اپنا زور بازو آزمائیں گے. اور اگر اس میں کامیاب ہوں گے تو ناظرین آج آپ کو میں ایک اور بڑی خبر دے دوں، اگر آزاد جموں کشمیر کا الیکشن نیوٹرل ہو گیا تو پھر آپ سمجھ جائیں کہ پھر پاکستان کے انتخابات بھی انشاءاللہ تعالیٰ نیوٹرل ہوں گے، اور جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں وہ ایک سائڈ پر ہو کے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جس طرح باتیں کر رہی تھیں، شاید پھر آنے والے دنوں میں وہ بیانات اور وہ جو ایک دوسرے کے الزامات تھے وہ سلسلہ ختم ہو جائے گا، اور یہی ایک بائنڈنگ ہوگی، ٹرسٹ بائنڈنگ ہوگی جو ان بڑی سیاسی جماعتوں کو دی جا رہی ہے پاور کارنرز کی طرف سے. اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اب ہمارا جو رول ہے وہ بڑا محدود ہے، اور ہم کسی بھی طور پر کسی بھی نہ پولیٹیکل انجینئرنگ میں تھے نہ ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے وہ تھے یا نہیں تھے، آنے والے دنوں میں وہ ہیں یا نہیں ہیں، یہ بڑا اہم ہوگا، اور اس کے لیے اب 25 جولائی کا انتظار کرنا پڑے گا. آخر میں بات کرتے چلیں، جس طرح کہ پی ڈی ایم نے اپنا عید کے بعد اپنا دوبارہ سے شیڈول دیا تھا اور کہا تھا کہ ہم اپنے احتجاج سے سلسلہ شروع کریں گے، پارلیمنٹ کے اندر بھی باہر بھی. اور جو انہوں نے گزشتہ دنوں جو اپنا جلسہ کیا، خاص طور پر جو مالم جبہ میں جلسے سے زیادہ مریم اورنگزیب چھائی رہی، اور جو ان کی زپ کی ایک فوٹیج وائرل ہوئی، اس کے بعد حکومت جو ہے اصل میں وہ چاہ تو یہ رہی تھی کہ ہم اس پہ سکورنگ کریں گے، لیکن وہ شاید ان کے نہیں ہوئی. لیکن آج دیکھنے میں یہ آ رہا ہے، جو اخبارات میں بھی اور جو میڈیا میں بھی آ رہا ہے، اس کے مطابق جو بیان دیا ہے وزیر اعلیٰ کے پی کے محمود خان کی طرف سے مریم اورنگزیب کے خلاف، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی یہ شرم کا مقام ہوگا کہ ایک خاتون خانہ کے لیے اور ایک پختون، ایک ایسے برادری کی طرف سے، ایسی قوم کی طرف سے کہ جو مہمان نواز سمجھی جاتی ہے، اور اگر ان کے پاس کوئی بھی جاتا ہے تو وہ اس کی عزت کرتے ہیں، اپنے مہمان کی بہت عزت کرتے ہیں. اور اگر اپنی ایک بہن کی اگر اس طرح کی، جب کہ اب ہمارے ہزاروں کی تعداد میں لوگ وہاں پر جاتے ہیں مالم جبہ میں، یہ انجوائے کرتے ہیں، اپنے فرصت کے لمحات کو انجوائے کرنے کے لیے یہ تفریح کو استعمال کرتے ہیں. اگر کوئی اس طرح کر رہا ہے، اور خاص طور پہ پھر ایک وزیر اعلیٰ کے پورٹ فولیو کا شخص اگر اس طرح کے بیانات کر دے گا تو یہ انتہائی نامناسب بھی ہے، اور خاص طور پہ ان کے جو منصب کے شایانہ شان نہیں ہے. اور میں اس ہر طرف سے سوشل میڈیا پہ شدید اس پر اعتراض بھی کیا جا رہا ہے، اس بیان کو واپس لینے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور ہر شخص جو ہے وہ مریم اورنگزیب کی آواز بنا ہوا ہے اور مریم اورنگزیب کے حق میں جو ہے بات کر رہا ہے. تو یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ حکومت کتنی پریشان ہے کہ ابھی جلسے شروع نہیں ہوئے، ساتھ ہی وہ اپنے حریفوں کے خلاف، سیاسی مخالفین کے خلاف ایک مرتبہ پھر ہم یہ کہیں گے کہ اخلاق سے گری ہوئی باتیں کر رہے ہیں. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ قومی سطح کے لیڈر ہیں، انہیں آپس میں باتیں کرنی چاہیے. اگر کوئی کسی کی کرپشن ہے تو وہ ثبوتوں کے ساتھ اس پہ بات کریں، نہ کہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر بھی وہ اپنے ہی ہم وطنوں کا اور خواتین کی اس طرح بے عزتی کریں گے. تو پاکستان کا پوری دنیا میں کیا میسج آئے گا؟ اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو کہیں گے کہ عاصم نصیر آفیشیل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہم آپ کو لیٹسٹ اپنی ویڈیو سے آگاہ کرتے رہیں. بہت شکریہ.